बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको अपडेट करें कि कायद नून लीग नवाज शरीफ की ज़ेर सदारत इजलास की अंदरूनी कहानी। वफाकी हुकूमत हमें नहीं लेनी चाहिए, शुरका की नवाज शरीफ को तजवीज़। किसी इत्तेहादी जमात की गैर उसूली बात को नहीं मानना चाहिए। मुल्क मौशी बहरान का शिकार है, रियासत बचाने की ज़रूरत है। शुरका का ये इजहार ख्याल किया गया। पंजाब में आसानी से हुकूमत बना सकते हैं, सिर्फ इसी पर फोकस करना चाहिए। तो आपको बताया जा रहा है वफाकी हुकूमत नहीं लेनी चाहिए, शुरका की नवाज शरीफ को ये तजवीज़ दी गई है। मज़ीद अपडेट्स जानने के लिए बात करेंगे डेप्यूटी ब्यूरो चीफ हसन रजा से। जी हसन। जी बिल्कुल, मुस्लिम लीग नून के कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की ज़ेर सदारत जाती उमरा में आम इजलास हुआ, जिसमें शुरका की नवाज शरीफ को तजवीज़ दी गई कि वफाकी हुकूमत हमें नहीं लेनी चाहिए। वफाकी हुकूमत बनाने के लिए किसी भी जो है वो इत्तेहादी जमात की जो है वो मामला सामने आ सकते हैं, जबकि नवाज शरीफ की पार्टी को हदायत की गई कि वफाकी हुकूमत बनाने के लिए किसी भी इत्तेहादी जमात की गैर उसूली बात को नहीं मानना चाहिए। जबकि शुरका ने इज़हार ख्याल करते हुए कहा कि वफाकी हुकूमत लेने का सिर्फ एक मकसद है कि मुल्क मुआशी बहरान को जो है वो शिकार है और रियासत को बचाने की जरूरत है। जबकि शुरका की नवाज शरीफ को ब्रीफिंग देते हुए ये भी कहा गया कि पंजाब में नून लीग और असाद अराकीन के साथ मिलकर आसानी से हुकूमत बना सकती है, सिर्फ किसी पर फोकस करना चाहिए। ठीक है, बहुत शुक्रिया हसन। तहरीक इंसाफ और जमात इस्लामी के राबते बहाल हो गए। PTI रहनुमा सरदार लतीफ़ खोसा का जमात इस्लामी की क़यादत से राबता करके चलने पर इत्तेफाक किया गया है। लियाकत बलोच का कहना है कि PTI को अपने आज़ाद अरकान के तहफ़्फ़ुज़ के लिए अगर जमात इस्लामी का ताउन दरकार है तो इस पर बातचीत की जा सकती है। तहरीक इंसाफ और जमात इस्लामी के राबते बहाल। PTI रहनुमा लतीफ़ खोसा ने नायब अमीर जमात इस्लामी लियाकत बलोच से टेलीफोन पर राबता किया और अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक का मौक़िफ़ असूली होने की तायद की। सरदार लतीफ़ खोसा ने लियाकत बलोच से गुफ्तगू करते हुए कहा कि हम समझते हैं कि इश्तराक अमल सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा की सतह पर ही नहीं बल्कि वफाकी सतह पर भी किया जाना चाहिए। बानी PTI से मेरी मुलाकात है, मुलाकात के बाद जमात इस्लामी की क़यादत से राबता करूँगा। नायब अमीर जमात इस्लामी लियाकत बलोच का कहना था कि सियासी जमातों में मुज़ाकरात का रास्ता हमेशा खुला रहता है। PTI से गैर मशरूत इत्तेहाद की बात की है। PTI को अपने आज़ाद अरकान के तहफ़्फ़ुज़ के लिए अगर जमात इस्लामी का ताउन दरकार है तो इस पर बातचीत की जा सकती है। तर्जुमान जमात इस्लामी कैसर शरीफ का कहना था कि तहरीक इंसाफ के रहनुमा आमिर डोगर ने भी हमसे राबता किया है। तर्जुमान मुस्लिम लीग नून मरियम औरंगज़ेब कहती हैं कि PTI गैर मुल्की मीडिया को जाली फॉर्म दिखा रहा है। मौलाना फजलुर रहमान का PTI के साथ इत्तेहाद बनते नजर नहीं आ रहा। अताउल्लाह तारड़ बोले, जमहूरियत को डीरेल करने की कोशिश की जा रही है जो कामयाब नहीं होने देंगे। ये रिपोर्ट। रहनुमा अताउल्लाह तारड़ और मरियम औरंगज़ेब की पार्टी सेक्रेटेरिएट मॉडल टाउन में प्रेस कॉन्फ्रेंस। मरियम औरंगज़ेब बोली, एब्सोल्युटली नॉट कहने वाले अब अमेरिका से मदद मांग रहे हैं। अमेरिका पाकिस्तान के इलेक्शन में मुदाखलत नहीं कर सकता। किसी को एतराज है तो वो मुतल्लिका फोरम में जाए। उन्होंने कहा कि डंडा और बदतमीजी PTI का बयानिया है। गैर मुल्की मीडिया को जाली फॉर्म दिखाए जा रहे हैं। लेकिन आओ अमेरिका मेरी मदद करो। वो अमेरिका जो साजिश करके तुम्हें जिसने बाहर निकाला, एब्सोल्युटली नॉट कहते थे। हम गुलाम नहीं हैं, हम पता नहीं तुम मतलब ये लोग मुल्क दुश्मनी कर रहे हैं। ये लोग मुल्क, और मैं तमाम पार्टीज़ के को भी ये कहना चाहती हूँ कि ये एक दहशत गर्दों का ग्रोह है, सियासी दहशत गर्दों का। मरियम औरंगज़ेब का मजीद कहना था, मौलाना फजलुर रहमान काबिल एहतराम है। हमने आईनी जमहूरी तरीके से PTI हुकूमत हटाई थी। मौलाना फजलुर रहमान का PTI के साथ इत्तेहाद बनते नजर नहीं आ रहा। पीपल्स पार्टी अगर PTI से राबता कर रही है तो कोई हर्ज नहीं। मौलाना फजलुर रहमान साहब हम सब के लिए काबिल इज़्ज़त हैं, एहतराम है। PDM में मैंने जितना क्लोजली मौलाना साहब के साथ काम किया है, जिन मौलाना साहब को मैं जानती हूँ, जिन मौलाना साहब की आइडियोलॉजी को मैं जानती हूँ, उनकी पूरी पॉलिटिकल स्ट्रगल जो है उससे अगर मैं वाकिफ़ हूँ तो ये इत्तेहाद मुझे होता हुआ नज़र नहीं आ रहा। एक लीगल तरीके से, आइनी तरीके से पार्लियामेंट के अंदर जब इनकी अपनी जमात के लोग इनको छोड़कर वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस दे रहे थे और इनको वोट आउट कर रहे थे, क्योंकि 4-4.5 साल की जो नाअहली नलायकी मुल्क के अंदर छोड़ कर गए थे और इन लोगों का हलकों में जाना, इनके अपने कैंडिडेट्स का हलकों में जाना मुश्किल हो गया था जब इन्होंने साइफर लहराया और एक झूठा बयानिया बनाया। तो ये एक आइनी तरीक़ाकार के जरिए वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस हुआ था, जिसमें तमाम पॉलिटिकल पार्टीज ने अपना रोल प्ले किया। इस मौके पर अताउल्लाह तारड़ का कहना था कि इलेक्शन को मुतनाज़े बनाकर जमहूरियत को डिरेल करने की कोशिश हो रही है जो कामयाब नहीं होने देंगे। कैमरामैन बाबर रियाज के साथ जाहिद आबिद, लाहौर न्यूज।
مسلم لیگ نون کے رہنما ملک احمد خان نے تحریک عدم اعتماد کسی کے اشارے پر لانے کی تردید کر دی. کہتے ہیں مولانا فضل الرحمان کے پاس کوئی ثبوت ہے تو پیش کریں. جنرل باجوہ نے تو تحریک عدم اعتماد واپس لینے کا مشورہ دیا تھا. یہ رپورٹ. مسلم لیگ نون کے رہنما ملک احمد خان کا ماڈل ٹاؤن میں پریس کانفرنس میں کہنا تھا کہ مولانا فضل الرحمان ہمارے لیے بہت قابل احترام ہیں. ان کی بات پر حیرانی ہوئی. تحریک عدم اعتماد سیاسی عمل کا حصہ تھی. پی ٹی آئی حکومت کی بری کارکردگی اہم وجہ تھی. پی ٹی آئی کے اپنے لوگ اس کے ساتھ نہیں تھے. صرف نون لیگ کے ٹکٹ کے وعدے پر 22 لوگ ہمارے ساتھ آ گئے. میرے نزدیک جب مولانا فضل الرحمان صاحب بڑے محترم ہیں، ایک بڑے عالم دین ہیں اور مجھے ان کا احترام بھی ہے، لیکن پرٹیکولرلی مجھے بڑی حیرانگی ہوئی کہ جو یہ تحریک عدم اعتماد تھی، آپ سب جانتے ہیں ان دا کیپیسٹی، انہوں نے کہا کہ جی ہم وی ول سپورٹ عمران، ممکن ہی نہیں ہے کہ ہم اس کے ساتھ چلیں. اس کا ٹکٹ لینا تو اس وقت بالکل ایسے ہے جیسے اپنے آپ کو پبلک کے سامنے لے جا کر بڑا امبیرس ہوں گے ہم تو ان کے ساتھ نہیں ہیں. اور یہ صرف ہم نہیں ہیں، یہ 20-21 لوگ ہیں. ملک احمد خان نے کہا کہ 26 مارچ 2022 کو سیاسی رہنماؤں سے ملاقات میں اس وقت کے آرمی چیف جنرل باجوہ نے تحریک عدم اعتماد واپس لینے کی بات کی اور بتایا کہ تحریک واپس لے لیں تو وزیر اعظم نے نئے الیکشن کرانے کی پیشکش کی ہے. لیکن اس میٹنگ میں مولانا فضل الرحمان نے وزیر اعظم کی استعفے کی بات پر اعتبار کرنے کی بجائے تحریک عدم اعتماد پر ہی زور دیا. ایک میٹنگ جس میں سب پوری پولیٹیکل پارٹیز کے سربراہان تھے، اس میٹنگ میں ہم بھی سوچ رہے تھے کہ اگر یہ الیکشنز دے رہا ہے تو ہمیں اس آرڈیل میں سے گزرنے کی کیا ضرورت ہے. اگر یہ سٹیپ ڈاؤن کرتا ہے اور فوری الیکشن کی طرف چلا جاتا ہے تو مولانا کا وہاں پر میری موجودگی میں اس بات پر کہ آپ ہمیں یہ کیوں کہہ رہے ہیں، اب ہم نے یہ سب کچھ کیا ہے، وہ جو آ کے یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ آپ عدم اعتماد واپس لے لیں، وہ الیکشنز میں جاتا ہے، تو وہ بات کس طرح کنیکٹ نہیں ہوئی. مسلم لیگ نون کے رہنما ملک احمد خان نے مزید کہا کہ جب تک سیاسی استحکام نہیں ہوگا معاشی مسائل بھی حل نہیں ہوں گے. کیمرامین بابر ریاض کے ساتھ زاہد عابد، لاہور نیوز. لاہور کے 5 حلقوں میں ضمنی انتخابات کی تیاریاں. الیکشن ہارنے والے لیگی رہنما ضمنی الیکشن میں پنجہ آزمائی کریں گے. خواجہ سعد رفیق، رانا ثناءاللہ اور علی پرویز ملک کو میدان میں اتارے جانے کا امکان ہے. شعیب صدیقی بھی ضمنی الیکشن کے محاذ پر نبرد آزما ہوں گے. لیاقت علی کی رپورٹ میں تفصیلات. لاہور کے 5 حلقوں میں ضمنی انتخابات کی تیاریاں شروع. شہباز شریف نے قصور کی قومی اسمبلی کی نشست رکھی تو لاہور کے 6 حلقوں میں ضمنی انتخاب ہوگا. مریم نواز این 119 جبکہ شہباز شریف پی پی 158 اور 164 والی سیٹیں چھوڑیں گے. حمزہ شہباز کے پی پی 147 اور عبدالعلیم خان کے پی پی 149 والی نشست چھوڑنے کا امکان ہے. مسلم لیگ نون کی ہائی کمان کے ضمنی انتخابات کے حوالے سے فیصلے. این 119 پر علی پرویز ملک کو ضمنی الیکشن لڑایا جائے گا. وہ سابق ممبر قومی اسمبلی کے علاوہ مریم نواز کی انتخابی مہم کے چیف آرگنائزر بھی رہے. عبدالعلیم خان کی خالی کردہ پی پی 149 کی نشست پر شعیب صدیقی کو الیکشن لڑایا جائے گا. مسلم لیگ نون نے عام انتخابات میں ہارنے والے سینئر رہنماؤں خواجہ سعد رفیق، رانا ثناءاللہ کو بھی ضمنی انتخابات کے میدان میں اتارنے کا فیصلہ کر لیا. ایمرجنسی بلاک کے بعد چلڈرن ہسپتال کا او پی ڈی بھی اپ گریڈ ہو گیا. نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے بلڈ کینسر کے مرض میں مبتلا بچوں سے اپ گریڈڈ او پی ڈی کا افتتاح کرایا. محسن نقوی نے سروسز ہسپتال کا بھی دورہ کیا اور نئی لیب اور ڈائگنوسٹک سینٹر کی تعمیر کا جائزہ لیا. ماہ کا کام چند ہفتے میں مکمل. ایمرجنسی بلاک کے بعد چلڈرن اسپتال کا او پی ڈی بھی اپ گریڈ ہو گیا. وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے بلڈ کینسر میں مبتلا بچوں سے اپ گریڈڈ او پی ڈی کا افتتاح کرایا. محسن نقوی نے مختلف شعبوں کا معائنہ اور استقبالیہ کاؤنٹر پر انفارمیشن مینجمنٹ سسٹم کا مشاہدہ کیا. وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کا کہنا تھا مثالی ادارہ بنانے کے لیے ڈاکٹرز اور نرسز کا فرض ہے کہ چلڈرن اسپتال پر پوری توجہ دیں اور گھر کی طرح خیال رکھیں. نگران وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے سروسز اسپتال کا بھی دورہ کیا. نئی لیب اور ڈائگنوسٹک کا جائزہ لیا. کام 10 روز کے اندر مکمل کرنے کی ڈیڈ لائن دے دی. واسا لاہور کے حکام ٹھیکیداروں پر مہربان. خراب مشینری ٹھیک نہ کرانے والی نجی کمپنی کو فنڈز کی ادائیگیاں کر دی گئیں. بیشتر پمپنگ سٹیشنز اور مشینری میں تکنیکی خرابیوں کا انکشاف ہوا.
वासा इंतजामिया मशीनरी को ठीक कराने पर 10 करोड़ से जायद रुपए खर्च करेगी। वासा में अपनी नोयत का मुनफरद स्कैंडल बेनकाब। वासा ने डिस्पोजल मशीनरी की देखभाल का ठेका निजी कंपनी को दिया, जिसने 3 सालों के दौरान मशीनरी को मरम्मत नहीं कराया। वासा हुकाम ने कंट्रैक्टर्स को नवाजने के लिए फंड्स फिर भी जारी कर दिए। वासा इंतजामिया बेशतर पंपिंग स्टेशन और मशीनरी की मरम्मत पर 10 करोड़ रुपए से जायद खर्च करेगी। ट्रांसफार्मर्स, वेस्ट वाटर पंप्स और ड्रेन क्लीन मशीनरी भी पुरानी, सेवर क्लीनिंग मशीनरी और डी वाटरिंग सेट की भी कमी का सामना। मानसून के दौरान निकासी आम में मददगार मशीनरी ज़बू हाली का शिकार। मुख्तलिफ कैपेसिटी के 57 वेस्ट वाटर पंप्स और 37 ट्रांसफार्मर्स भी खस्ता हाल। वासा इंतजामिया साउथ साइड में 5 करोड़ 16 लाख रुपए, जबकि नॉर्थ साइड में 4 करोड़ 83 लाख रुपए से मशीनरी की मुरम्मत और बहाली का काम कराएगी। कैमरा टीम के हमरा ज़ैनुल आबदीन, लाहौर न्यूज़।